कौम लूत जिन्होंने एक ऐसी बुराई को ऐजाद किया जो उनसे पहले कभी किसी ने न किया था। इस कौम ने कुछ ऐसी सरकशी की कि जिसकी मिसाल दुनिया में कहीं नहीं मिलती। इस कौम ने ऐसा क्या किया था और उनका क्या अंजाम हुआ, तो जानते हैं इस वीडियो में। तो वीडियो के साथ बने रहिए, जुड़े रहिए और साथ में पड़े बेल आइकन के बटन को जरूर प्रेस कर दीजिएगा ताकि बर वक्त नई आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। हजरत लूत अलैहिस्सलाम अल्लाह के बरगुज़ीदा नबी थे। आपके वालिद का नाम हाराम था। आपकी पैदाइश इराक के एक कदीम शहर उर्म में हुई और उस शहर में हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का मस्कन था। दरअसल लूत अलैहिस्सलाम के वालिद हारान हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के सगे भाई थे, यानी हजरत लूत हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के भतीजे थे। चूँकि हजरत लूत के वालिद बचपन में ही इंतकाल कर चुके थे, तो इसी वजह से हजरत लूत को हजरत इब्राहीम ने बेटा बनाकर पाला था। आप हजरत इब्राहीम पर सबसे पहले ईमान लाने वालों में से हैं। आप हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के ज़माने में ही अहले सदूम की रहनुमाई के लिए नबूवत के मनसब पर फायज हुए और हजरत लूत के बहुत सारे मोजज़ात हैं। आप जिस वक्त बारिश के लिए दुआ करते थे तो आसमान बादलों से भर जाता था और खूब बारिश होती थी। आप जिस पत्थर पर सर रख कर सोते थे उस पत्थर पर आपके सर मुबारक का निशान बन जाता था। सदूम वो इलाका था जहां लूत अलैहिस्सलाम महबूस फरमाए गए थे। सदूम के आसपास 5 खूबसूरत शहर आबाद थे, जिनमें से हर एक की आबादी 1 लाख से ज्यादा ही थी। ये इलाके सरसब्ज़ो शादाब और कुदरत के शाहकार से मालामाल थे। यहाँ बागात की कसरत, लहरियाती खेतियाँ थी। उर्दुन, शाम और इसराइल के दरमियान ये बसा हुआ इलाका नहायत ही सरखेज था। वहाँ तरह तरह के अनाज, फल, मेवे बाकसरत पैदा होते थे और यही वजह थी कि आसपास की बस्तियों के लोग भी अपनी मुआशी और ग़िज़ाई ज़रूरियात पूरी करने के लिए उस बस्ती का रुख किया करते थे। मगर ये बात अहले सदूम के लोगों को बहुत गिरा गुजरती थी। उनके ख्याल में उनकी बस्तियों में पैदा होने वाले फल और मेवाजात सिर्फ उन्हीं का हक था। वो ये कतई नहीं चाहते थे कि दूसरी बस्तियों के लोग उनके इलाके में आए और वहाँ से मुआशी ज़रूरियात की चीज़ों से इस्तिफ़ादा हासिल कर सकें। एक दिन अहले सदूम के लोग इस बात पर गौर व फिक्र कर रहे थे कि बाहर से आने वाले लोगों को आखिर कैसे रोका जाए कि कहीं से इब्लीस एक बुजुर्ग की शक्ल में उनकी महफिल में आया और उनसे कहा कि अगर तुम बाहर की बस्तियों के लोगों से पीछा छुड़वाना चाहते हो तो आप सभी लोग मेरे कहने पर अमल करोगे। उस अजनबी बुजुर्ग की बात लोगों ने बड़े गौर से सुनी और फिर इब्लीस ने कहा कि बाकी सब कुछ मैं आपको कल बताऊंगा। तो कुछ इस तरह दूसरे दिन इब्लीस एक खूबसूरत नौजवान लड़के के भेस में आया और उसने अहले सदूम के लोगों को औरतों की बजाय मर्दों के साथ बदफेली करने को उकसाया। जब भी दूसरी बस्ती के लोग आपके पास आए तो तुम लोग जबरदस्ती उनके साथ बदफेली का काम करो और वो लोग खुद ब खुद तुम्हारी बस्तियों में आना छोड़ देंगे। तो कुछ इस तरह अपनी नफसानी ख्वाहिशात औरतों को छोड़ मर्दों से पूरी करना उन लोगों का शीवा बन गया। यहाँ बेहयाई आम हो गई थी। हुक्मरां, सरदार, रूसा, हर घराने में ये अमल पूरी तरह फैल गया था। भरी महफिल में लोग इस सरकशी के काम को खुशी के साथ किया करते थे। कोई भी महफिल इस काम को किए बगैर अधूरी समझी जाती थी। खास तौर पर मुसाफिरों में से अगर कोई मर्द खूबसूरत होता तो ये लोग उसे अपना शिकार बना लेते थे। तलमूद में लिखा है कि अहले सदूम अपनी रोजमर्रा की जिंदगी में सख्त, जालिम, धोखेबाज और बद मामला थे। कोई भी मुसाफिर उनके इलाके से बखैरियत ना गुजरता था। कोई गरीब उनकी बस्तियों से रोटी का एक टुकड़ा तक ना उठा पाता था। यहाँ तक कि अगर कोई मुसाफिर उनके इलाके से गुजरता तो वो फाके से मर जाता और ये लोग उसके कपड़ों को उतार कर उसकी लाश को बरहाना दफन कर देते थे। अपनी वादी को उन्होंने एक बाग बना रखा था जिसका सिलसिला मीलों तक फैला हुआ था। इस बाग में वो बेहयाई का काम एलानिया किया करते थे। तो कुछ इस तरह हजरत लूत ने उनको राह रास्त की दावत दी और बदकारी के घिनौने अमल से रोक दिए जाने का हुक्म दिया। हजरत लूत ने कहा कि तुम बेहयाई क्यों करते हो? क्या तुम औरतों को छोड़ अपनी लज्जत को पूरा करने के लिए मर्दों की तरफ माइल होते हो?
آپ اہل صدوم کے لوگوں کو دن رات واضح نصیحت کیا کرتے تھے، مگر اس قوم پر اس کا کوئی اثر نہ ہوتا تھا، بلکہ وہ فخریہ انداز میں یہ کام کیا کرتے تھے۔ لہٰذا انہوں نے یہ صاف صاف کہہ دیا کہ اگر آپ ہمیں اسی طرح برا بھلا کہتے رہے اور ہمارے کاموں میں یوں ہی مداخلت کرتے رہے تو ہم آپ کو اس شہر سے نکال دیں گے۔ آپ نے نصیحت اور تبلیغ کا یہ سلسلہ جاری رکھا، لہٰذا ایک دن اہل صدوم کے لوگوں نے خود ہی عذاب الہی کا مطالبہ کر دیا، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے اہل صدوم کے لوگوں کو اس بد فعلی اور فحاشی کے کاموں میں پوری ڈھیل دے رکھی تھی۔ جب انہوں نے حضرت لوط سے ایک دن کہا کہ اگر تم سچے ہو تو ہم پر عذاب الہی لے آؤ، لہٰذا ان پر اللہ تعالیٰ کی طرف سے عذاب الہی کا فیصلہ ہو گیا۔ تو کچھ اس طرح اللہ تعالیٰ نے اپنے خاص فرشتوں کو دنیا کی طرف روانہ کیا۔ یہ تینوں فرشتے حضرت لوط کے گھر تشریف لے گئے۔ جب آپ نے ان نوعمر نوجوان لڑکوں کو دیکھا تو سخت پریشانی میں مبتلا ہو گئے۔ انہیں یہ خطرہ محسوس ہوا کہ اگر ان کی قوم کے لوگوں نے انہیں دیکھ لیا کہ نہ جانے وہ ان کے ساتھ کیا سلوک کریں گے۔ آپ علیہ السلام کی بیوی کا نام وائلہ تھا۔ اس نے ابھی تک آپ پر ایمان نہ لایا تھا اور وہ دراصل منافقہ تھی اور کافروں کے ساتھ ملی ہوئی تھی۔ اس نے اہل صدوم کے لوگوں کو جا کر یہ خبر دی کہ کچھ خوبصورت نوجوان لوگ حضرت لوط کے گھر ٹھہرے ہیں۔ تو یہ سنتے ہی بستی والے دوڑتے ہوئے حضرت لوط علیہ السلام کے گھر کی طرف آئے۔ حضرت لوط نے کہا کہ اے اہل صدوم کے لوگوں، یہ جو آپ کی عورتیں آپ کے پاس موجود ہیں اور یہ آپ کے لیے پاک اور جائز ہیں، مگر اللہ سے ڈرو اور مجھے میرے مہمانوں کے ساتھ رسوا نہ کرو۔ کیا تم میں سے کوئی بھی شائستہ آدمی نہیں؟ آپ کی سبھی باتیں سننے کے بعد وہ لوگ بولے، آپ تو ہم سے بخوبی واقف ہیں کہ ہمیں عورتوں سے کوئی حاجت نہیں، اور جو ہماری اصل چاہت ہے اس سے تم بخوبی واقف ہو، مرد ہی ہماری اصل چاہت ہے۔ تو کچھ اس طرح قوم لوط کے اس بے شرمانہ جواب سے یہ اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ وہ فعل بد میں کس حد تک گر چکے تھے۔ جب حضرت لوط کی قوم ان کے گھر کی طرف دوڑتی ہوئی آئی تو حضرت لوط نے گھر کے سبھی دروازے بند کر دیے اور ان نوجوانوں کو ایک کمرے میں چھپا دیا، اور اس بدکار قوم نے آپ کے گھر کو چاروں طرف سے گھیر رکھا تھا، اور کچھ لوگ ان کے گھر کی دیواروں پر چڑھنے کی کوشش کر رہے تھے۔ تو کچھ اس طرح حضرت لوط اپنے مہمانوں کی عزت کے خیال سے بہت پریشان اور گھبرائے ہوئے تھے۔ تو فرشتے یہ سبھی منظر دیکھ رہے تھے۔ جب انہوں نے یہ حضرت لوط کی بے بسی اور پریشانی کا عالم دیکھا تو حقیقت سے پردہ اٹھاتے ہوئے یوں فرمایا کہ اے لوط، ہم تمہارے رب کی طرف سے بھیجے ہوئے فرشتے ہیں، تم گھبراؤ نہیں، یہ لوگ ہرگز تم تک نہ پہنچ پائیں گے۔ ابھی کچھ رات باقی ہے، تم یہاں سے اپنے گھر والوں کو لے کر چل دو، اور تم میں سے کوئی شخص پیچھے مڑ کر نہ دیکھے۔ کہ اہل صدوم کے لوگ حضرت لوط کے گھر کا دروازہ توڑنے پر لگے ہوئے تھے۔ تو یہ سب دیکھ کر حضرت جبرائیل علیہ السلام نے گھر سے نکل کر اپنے پر کا ایک کونا انہیں مارا، جس سے ان لوگوں کی آنکھوں کے ڈھیلے باہر کو آ گئے اور دیکھنے کی بصارت زائل ہو گئی۔ یہ خاص عذاب ان لوگوں کو پہنچا جو حضرت لوط کے گھر کے پاس بدنیتی سے آئے تھے۔ حضرت لوط علیہ السلام حقیقت حال جان کر مطمئن ہو گئے اور اپنے گھر والوں کے ساتھ رات ہی کو گھر سے نکل کھڑے ہوئے۔ ان کی بیوی بھی ان کے ساتھ تھی، لیکن کچھ دور جا کر وہ واپس اپنی قوم کی طرف لوٹ گئی اور جہنم زیر ہو گئی انہی کے ساتھ۔ صبح کا آغاز ہوا تو اللہ تعالیٰ کے حکم سے حضرت جبرائیل نے اس بستی کو اپنے پر سے اکھاڑ پھینکا اور پھر اپنے بازو پر رکھ کر آسمان کی طرف چڑھ گئے، یہاں تک کہ آسمان والوں نے بستی کے کتوں کے بھونکنے اور مرغیوں کے بولنے کی آوازیں سنی، اور پھر حضرت جبرائیل نے اس بستی کو زمین پر دے مارا اور آسمان سے پتھروں کی بارش ہوئی۔ ہر اس ایک پتھر پر مرنے والوں کا نام لکھا ہوا تھا۔ جب یہ پتھر ان کو لگتے تو سر پاش پاش ہو جاتا۔ تو صبح سویرے شروع ہونے والا یہ عذاب اشراق تک اس پوری بستی کو ہلاک کر گیا تھا۔ تو کچھ اس طرح قوم لوط کی ان خوبصورت بستیوں کو اللہ تعالیٰ نے انتہائی بدبودار اور سیاہ جھیل میں بدل دیا، جس کے پانی سے رہتی دنیا تک کوئی بھی فائدہ نہیں اٹھایا جا سکتا۔ کہتے ہیں کہ سمندر کے اس خاص حصے میں کوئی مچھلی، مینڈک، یہاں تک کہ کوئی بھی جاندار زندہ نہیں رہ سکتا، اس لیے اسے ڈیڈ سی یعنی بحر مردار کہا جاتا ہے، جو اسرائیل اور اردن کے درمیان واقع ہے۔
उस वक्त के माहिरीन आसार ने 10 सालों की काफिशों के बाद उस तबाहशुदा इलाके को दरियाफ्त किया था। तहकीकात से पता चला था कि उस शहर में जिंदगी बिल्कुल खत्म हो चुकी है। उस शहर के रास्ते और खंडर नुमा बस्तियों को देखकर आर्कियोलॉजिस्ट का मानना था कि जब ये शहर तबाह हुआ था तब वहाँ के लोग रोजमर्रा के कामों में मशगूल थे और यहाँ जिंदगी अचानक खत्म हो चुकी थी। अहले सदूम जिन्हें पत्थर बना दिया गया था, उनके बुत अभी तक बहरे मुर्दार के पास मौजूद हैं, जो ता कयामत लोगों के लिए निशाने इबरत हैं। आज यूरोपीय ममालिक में इंसानी आज़ादी के नाम पर इस बदकारी की इजाज़त दी जाती है और इस फहश अमल को फ़ख्र समझा जाता है, मगर हकीकत ये है कि हम जिन्स परस्ती बिल्कुल फितरत के खिलाफ है, जिससे इंसानी मुआशरा बिल्कुल तबाह बर्बाद हो जाता है। रिवायतों के मुताबिक एक मर्तबा हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने शैतान से पूछा कि अल्लाह के नज़दीक सबसे बदतरीन अमल कौन सा है, तो इब्लीस बोला जब मर्द मर्द से बदफेली करे और औरत औरत के साथ अपनी ख्वाहिश पूरी करे। हजरत इब्ने अब्बास से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, उस शख्स पर अल्लाह पाक की लानत हो जो कौम लूत वाला अमल करे।